नेकी कर और दरिया में डाल एक बहुत बड़ी कहावत हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में सुनते हैं और अपनी प्रैक्टिकली लाइफ में इस चीज़ का मुशाहिदा भी करते हैं। लेकिन जब हम छोटे होते हैं या बचपन में होते हैं तो हमें इन चीज़ों की समझ नहीं आती कि किस किस्म की कहावतें हैं और कैसे हमें बड़े बताते रहते हैं। हमें तब पता चलता है जब हम अपनी प्रैक्टिकली लाइफ में जाते हैं। हमें पता नहीं होता स्टार्टिंग में ये किस किस्म के वर्ड्स बोले जा रहे हैं, किस किस्म की सजेशंस, किस किस्म की हदायत हमें दी जाती हैं। हम उन पे परवाह ही नहीं करते, कान ही नहीं धरते। लेकिन जब हम प्रैक्टिकली लाइफ में जाते हैं तब हमें इन चीज़ों का अंदाज़ा होता है कि ये चीज़ें हमारे लिए फ़ायदा मंद थी। तब हमें इनकी समझ नहीं आई, लेकिन अब उनकी समझ आ रही है। क्यों आ रही है? क्योंकि ख़ुद हम उस पोजीशन में हैं, खुद उस जगह पे हैं, खुद उस मकाम पे हैं जिस मकाम पे वो लोग थे और उन्होंने हमें समझाने की कोशिश की थी। लेकिन हमें समझ तब आती है जब हम पे पड़ती है या हम उस प्रैक्टिकली लाइफ में जाते हैं। अगर किसी को सलाह मशवरा देते रहें आजकल तो उसको समझ नहीं आती, लेकिन जब उसको तकलीफ़ होती है, उस मराहिल से वो गुज़रता है, जब उन मराइल से वो गुज़रता है तो उसके बाद उसको पता चलता है कि जो मुझे बताया गया था वो सच था। लेकिन मुझे तब समझ नहीं आई, अब समझ आ रही है। इसीलिए हम लोगों को उनकी जगह पर रख कर नहीं देखते, इग्नोर करते हैं। अगर कोई मुश्किलात में है तो हम अपनी कंडीशन अपने लिहाज से ही डिस्कस करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर हमने किसी की हेल्प की है या करनी होती है तो हमारे माइंड में ये होता है कि शायद उसकी आदत बन चुकी है, उसको मांगने की आदत है, उसको लेने की आदत है। लेकिन हो सकता है उसको कोई मेजर इशू हो, कोई ऐसी प्रॉब्लम हो जो वो आपसे शेयर ना करना चाहता हो, लेकिन आपकी थोड़ी सी हेल्प से अगर उसकी मदद हो जाएगी तो हो सकता है वो ठीक हो जाए, उसको कामयाबी मिल जाए, या उसने किसी को देने हैं तो दे के सुरखरू हो जाए। तो इन तमाम चीज़ों का अंदाज़ा हमें तब पता लगता है जब वक़्त गुज़र जाता है और तब पछतावे के अलावा हमारे पास कुछ नहीं होता। हमारी आर्ज़ी ज़िंदगी है, मुस्तकिल नहीं है। हमारे जो हालात, ख़यालात, मुश्किलात, सानियाँ, ये भी कुछ परमानेंट नहीं है, मुस्तकिल नहीं है, ये भी आर्ज़ी हैं। अगर आज अच्छे हालात हैं तो कल बुरे हो सकते हैं, अगर कल बुरे हैं तो उससे अगले दिन अच्छे हो सकते हैं। ये टाइम गुज़रता रहता है, टाइम नहीं रुकता किसी के लिए भी। इसीलिए जो चीज़ या जो कुछ भी हम लोगों के लिए करते हैं, हमारे ज़हन में ये नहीं होना चाहिए कि उसके इवज़ मुझे कोई रिवार्ड मिले, उसके इवज़ मुझे कुछ दिया जाए। अगर आप ये चीज़ ज़हन में रख कर किसी के साथ नेकी करेंगे तो उस नेकी का कोई फ़ायदा नहीं है, वो नेकी आपकी ज़ाया जाएगी। आपकी नेकी तब अल्लाह ताला को पसंद आती है जब आप दिखावे के बगैर किसी के साथ नेकी करते हैं। आज हम क्या कर रहे होते हैं, टिकटॉक पे मोस्टली केसेस में हमने देखा है, फेसबुक पे, यूट्यूब पे किसी की हेल्प भी कर रहे हैं तो वीडियोस बना रहे हैं, वीडियोस बना के वो पोस्ट कर रहे हैं और लोगों को बता रहे हैं कि मैंने इसको इतने पैसे दिए और इसकी हेल्प की। नेकी, इबादत, ये तमाम चीज़ें ऐसी हैं जिसमें दिखावा नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये तमाम चीज़ें हम अल्लाह ताला की रज़ा के लिए करते हैं और अल्लाह ताला की रज़ा के लिए ऐसे ही काम करने चाहिए जो अल्लाह ताला को पसंद है, ना कि लोगों को खुश करने के लिए। हमने सिर्फ अल्लाह ताला को खुश करना है। हो सकता है कि आपकी नेकी से वो बजाय आपको कोई रिवार्ड देने के उल्टा आपके लिए परेशानी का मूजब बन जाए। तो इस चीज़ को अगर हम ज़हन में रखेंगे तो हम कभी भी नेकी करेंगे ही नहीं, ना किसी की हेल्प करेंगे, ना किसी के काम आएंगे। लेकिन एक चीज़ जो हमारे ज़हन में हमेशा रहनी चाहिए या वो हमारी ज़िंदगी का हिस्सा होनी चाहिए, वो ये है कि जब भी किसी के काम आए तो इसके इवज़ ये माइंड में ना रखें कि वो भी मेरे काम आएगा, वो भी मेरी हेल्प करेगा, वो भी मुझे कुछ देगा। अगर ये चीज़ ज़हन में रख कर आप किसी की मदद करेंगे, हेल्प करेंगे या कोई भी चीज़ किसी को देंगे तो उस नेकी का कोई फ़ायदा नहीं है, वो ज़ाया जाती है। तो जो भी हम काम करें, किसी की हेल्प करें, किसी के लिए सहारा बने,
سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ ہمیں کسی کا سہارا ڈھونڈنے کی کوشش ہی نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ جو واحد ذات ہے وہی سب کا سہارا ہے، وہی دینے والی ہے، وہ رازق ہے۔ جو چیزیں اللہ تعالیٰ ہمیں دے سکتا ہے وہ لوگ نہیں دے سکتے۔ جب وہ دیتا ہے تو وہ اتنا دیتا ہے کہ ہم سنبھال نہیں پاتے، اور جب وہ لینے پہ آئے تو وہ لے لیتا ہے، پھر ہمارے پاس کچھ نہیں رہتا، خزانے خالی ہو جاتے ہیں۔ تو اسی لیے جب آپ کے پاس کچھ ہے دوسروں کو دینے کی کوشش کریں، اگر نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ سے مانگنے کی کوشش کریں لوگوں کی بجائے۔ لوگ اگر آپ کو 5 روپے دیں گے تو 10 دفعہ گنوائیں گے، جتنی دفعہ وہ آپ کو چیزیں دیں گے لائف ٹائم پوری زندگی وہ جتائیں گے کہ میں نے اس وقت آپ کی مدد کی تھی، اس وقت آپ کے کام آیا تھا جب آپ کے پاس کچھ بھی نہیں تھا۔ لیکن جب سے ہم پیدا ہوئے ہیں تو ایک چیز ہمارے ذہن میں ہے، اور ایک چیز ہمیں نوٹ کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ جب سے ہم پیدا ہوئے ہیں وہ ذات ہمیں دے رہی ہے۔ اس نے کبھی نہیں جتلایا، اس نے کبھی نہیں بتایا کہ میں نے آپ کو اتنے دیے، تم نے کہاں خرچ کیے، تم نے غلط خرچ کیے۔ لیکن یہ اس چیز کو ہمیں بھولنا نہیں چاہیے، جو چیز اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہے اس کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور جو چیز ہمارے پاس نہیں ہے حلال طریقے سے حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اگر غلط طریقے، حرام طریقے ہم اس دنیا میں اپنائیں گے تو اس دنیا میں بھی اس کا نقصان ہوگا، اور مرنے کے بعد بھی اس کے ہم جواب دہ ہوں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی جو عدالت ہے وہ اتنی بڑی ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے، اور آپ کی ہر نیکی، ہر برائی، آپ کی ہر مدد اللہ تعالیٰ کی عدالت میں موجود ہے۔ آپ یہ نہ کبھی سمجھا کریں کہ اللہ تعالیٰ کو پتہ نہیں ہے، نعوذ باللہ وہ جانتا نہیں ہے، نعوذ باللہ، تو اس کو سب چیزوں کا پتہ ہے۔ اگر آپ نیکی کر رہے ہیں تو وہ بھی آپ کی لکھی جا رہی ہے، آپ محنت کر رہے ہیں تو وہ بھی تمام چیزیں آپ کی لکھی جا رہی ہیں، وہ تمام چیزوں کو دیکھ رہا ہے، سن رہا ہے، کیونکہ جب اس نے پیدا کیا ہے تو آپ کو پتہ ہی نہیں تھا کہ میں اس دنیا میں کیا کرنے جا رہا ہوں اور کیا کروں گا۔ تو ایسی چیزیں جو ہمارے ذہن میں خلل ڈالتی ہیں، حسد پیدا کرتی ہیں، بغض پیدا کرتی ہیں، ان چیزوں سے ہمیں دور رہنا چاہیے، اور ہمیں ان چیزوں کی طرف جانا چاہیے جو قرآن و سنت اور حدیث کے مطابق ہوں، جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتائی ہیں اپنے پیارے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہمیں بتانے کی کوشش کی ہے، اور اس طرح زندگی گزارنے کی کوشش کی ہے کہ اس طرح زندگی گزارے۔ آپ بھی خوشحال رہیں گے، آپ کی فیملی بھی خوشحال رہے گی، اس دنیا میں بھی آپ خوشحال رہیں گے، اور اس کے بعد جو دنیا ہے، مرنے کے بعد جو دنیا شروع ہوگی اس میں بھی آپ خوشحال رہیں گے۔ تو میرا موقف یہ تھا کہ نیکی جب کریں تو یہ ذہن میں نہ رکھیں کہ اس کی عوض وہ بھی میرے ساتھ کوئی نیکی کرے گا، مجھے بھی کچھ بتائے گا یا کچھ دے گا اور مشکل میں میرے کام آئے گا۔ ان چیزوں کو دماغ سے نکال کر کسی کی اگر ہیلپ کرنی ہو تو کریں، بجائے ویڈیوز بنانے کے، بجائے جتلانے کے، بار بار دکھانے کے۔ ان چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے، اور وہ کام کرنا چاہیے جس سے اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل ہو۔ جب اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل ہوگی تو جو کام ہم نے کیا ہے اس کا صلہ بھی اللہ تعالیٰ ہمیں دے گا، اور وہ دیتا ہے۔ جب سے ہم آئے ہیں اس دنیا میں ہمیں مدد ملتی رہتی ہے، پیسے بھی ملتے ہیں، دولت، شہرت، خلات، سب کچھ مل رہا ہے۔ کون دے رہا ہے؟ وہ اللہ تعالیٰ کی ذات دے رہی ہے۔ ہمارا یہ پختہ ایمان ہے اور رہے گا جب تک ہم اس دنیا میں ہیں۔ تو اسی لیے جب بھی نیکی کریں تو نیکی کرنے کے بعد یہ جتلائیں مت کہ میں نے آپ کے ساتھ نیکی کی، اور اس کے عوض کبھی بھی نہ سوچیں کہ مجھے اس کے عوض کچھ ملے گا۔